बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम क्लास 7th के पीके की उर्दू की बुक का पहला सबक हम पढ़ेंगे। तो चलें हैं बिस्मिल्लाह। इसकी हम मशक करते हैं, यानी मशक है हमारे पास। सबसे पहले हैं अल्फाज मायनी हैं। तो अल्फाज मायनी में सबसे पहले है यकता। यकता का क्या मतलब होता है? अकेला यानी बेमिसल। इल्तिजा यानी गुजारिश या दरख्वास्त। जलवा फ़गन यानी नमूदार होना या ज़ाहिर होना। मुद्दा यानी मतलब या मकसद। खुर्शीद सूरज, जीनत खूबसूरती या सजावट। बाला ऊंचा या बुलंद। अज़मतों यानी अज़मत की जमा बड़ाई। फ़ज़ल मेहरबानी। इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं इसके सवालों के जवाब। सवालों के जवाब जो हैं मैंने आप लोगों के लिए कापी पे लिख रखे हैं। तो चले आए उधर से हम लोग इसको शुरू कर लेते हैं। तो इसका पहला सवाल है हमारे पास, खुदाई से क्या मुराद है? तो इसका जवाब ये है कि खुदाई से मुराद है कि अल्लाह ताला हर चीज़ का हाकिम है, यानी हर चीज़ अल्लाह ताला की पैदा करता है ना, तो अल्लाह ताला ही खुदा है। दूसरा है शायर ने हम्द में क्या दुआ मांगी है? तो इसका जवाब है शायर ने हम्द में दुआ मांगी है कि अल्लाह ताला हमें हमेशा सीधी राह पर चलाना, हमें अदब व एहतराम सिखाना, हम हमेशा तेरी अज़मतों के गीत गाते रहें और तेरी जात की शमा जलाते रहें। तीसरा सवाल है हमारे पास, अल्लाह ताला की मेहरबानियों पर नोट लिखें। तो जवाब है इसका अल्लाह ताला की मेहरबानियाँ। अल्लाह ताला की हम पर बहुत मेहरबानियाँ हैं। अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी बख्शी, चाँद सूरज दिन रात बनाए, हमें रिज़्क़ अता किया, फल फूल बनाए, हवा दरिया पहाड़ और मौसम बख्शे, ज़मीन पे चहल पहल अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों में से एक है। हमारे पास इसका चौथा सवाल है, इस शेर का मफ़हूम बताएं। ये शेर दिया गया है, इसका मफ़हूम बताना है हम लोगों ने। तो शेर है हमारे पास, ज़मीन का हसीं फ़र्श तूने बनाया, सकून बख्श आलम ये सब्ज़ा उगाया। तो इसका जवाब है कि इस शेर का मफ़हूम ये है कि ज़मीन का खूबसूरत फ़र्श अल्लाह ताला ने बनाया और ज़मीन को चलने के काबिल बनाया। ज़मीन पे सरसब्ज़ दरख्त, खेतियाँ और फल फूल उगा कर ज़मीन को हमारे लिए सुकून की जगह बनाया। आगे है सवाल नंबर 5 है, हम्द में दी हुई अल्लाह ताला की तख्लीक़ात में से 5 के नाम बताएं। तो हम्द में अल्लाह ताला की दर्ज झेल तख्लीक़ात का जिक्र है। पहली है चाँद सितारे, दूसरे नंबर पे है दरख्त बेल बूटे, तीसरे नंबर पे है गर्मी सर्दी बारिश, चौथे नंबर पे है सूरज और 5वें नंबर पे मैंने रखा है आसमान ज़मीन चरिंद परिंद को। तो ये हमारे सवाल थे। अब नेक्स्ट हमारे पास सवाल नंबर 3 है, नज़म के मुताबिक दुरुस्त लफ्ज़ का इंतखाब करके मिसरा मुकम्मल कर रहे हैं। तो हमारे पास पहला मिसरा है, तेरा ज़िक्र बाला तेरा हुसन आला। तो इसमें से ये हुजम है और ये हुसन है, तो हुसन को टिक करेंगे और इधर लिखेंगे। दूसरे नंबर पे है, दरख्तों से जीनत ज़मी को अता की, ज़मी को अता की, खुदा का ये खुशनुमा कारखाना, ये जीनो मल्क और ये नुए इंसान। आगे है, अदब सारी दुनिया का हमको सिखाना। आगे है, बात से निकले बात। तो इसका चौथा सवाल है हमारे पास, अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है, कम अज़ कम 5 नेमतों के बारे में आपस में तो बदला ख्याल करें। तो 5 नेमतें आप लोग अगर जो है देखें, मैंने पिछले सवाल में भी क्वेश्चन नंबर 5 में भी आप लोगों को नेमतें बताई हैं, तो आप उन नेमतों का भी जिक्र कर सकते हैं, यानी चाँद सूरज ज़मीन आसमान बेल बूटे हर चीज़ अल्लाह ताला की बनाई हुई है और हर चीज़ अपने मदार में घूम रही है। और हम लोग भी अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं। ये सारा दरिया पहाड़ वगैरह अल्लाह ताला ने बनाए हैं और ये अल्लाह ताला की हम नेमतें हैं और हम पर उनके एहसानात हैं। आगे हमारे पास 5वां है कि जोड़ों की शक्ल में हम्द में से अपनी पसंद का शेर एक दूसरे को सुनाएं। तो ये हम्द का शेर आप लोगों ने खुद जो है सुनाना है एक दूसरे को। आगे है हमारे पास कवायद सीखें। तो कवायद में सबसे पहले है इसम मारफा। इसम मारफा क्या होता है? यानी वो इसम जो किसी मखसूस शख्स जगह या चीज़ को ज़ाहिर करे, यानी मखसूस शख्स यानी ख़ास शख्स जगह या चीज़ को के बारे में बताए हमें। जैसे मसलन असदुल्ला और पाकिस्तान। अब इसम मारफा की इक़साम है, इसम मारफा की इक़साम है इसम इल्म, इसम ज़मीर, इसम मसूल, इसम इशारा। तो इसम इल्म है, इससे मुराद वो ख़ास नाम है जो किसी शख्स की पहचान के लिए बतौर अलामत इस्तेमाल किया जाता है। मसलन शम्सुल उलमा, कलीमुल्लाह, कायद आज़म, इब्न मरियम, हाली वगैरह वगैरह। तो इसम इल्म में क्या बताया जाता है? यानी किसी शख्स की पहचान करवाई जाती है। दूसरे नंबर पे है इसम ज़मीर, यानी वो कलमा जो किसी नाम की जगह तकरार से बचने के लिए इस्तेमाल हो।
یعنی نام کی جگہ پہ استعمال ہو، جیسے وہ، یہ وغیرہ وغیرہ، اس سے تحریر میں خوبصورتی اور روانی پیدا ہوتی ہے، جیسے وہ، آپ، ہم، ان، اس وغیرہ۔ اگر ہم لوگ بار بار نام پکارتے رہیں تو یہ اچھا نہیں لگتا، اس لیے اسم ضمیر اس کی جگہ استعمال ہوتا ہے، نام کی جگہ۔ آگے ہے ہمارے پاس اسم موصول، یعنی وہ اسم ہے جسے کسی جملے کے ساتھ لگائے بغیر اس کا پورا معنی سمجھ میں نہ آئے، جیسے جو کچھ، جو کوئی، جس کو، جس نے، جس کا، جس کی، جیسا، جن کا وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ اسم مفعول ہوتا ہے۔ اگر ہم یہ جملے کے ساتھ نہ لگائیں تو ہمیں واقعی میں مطلب اس کا سمجھ نہیں آتا، تو اس کو اسم موصول کہتے ہیں۔ آگے ہمارے پاس ہے اسم اشارہ ہے، یعنی وہ اسم ہے جو کسی چیز، شخص یا جگہ کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال کیا جائے۔ اسم اشارہ یعنی مثلاً اس میں یہ اور وہ، یہ دونوں، بس یہ اور وہ ہی آتا ہے، ہمیشہ جہاں پہ بھی یہ اور وہ آ جائے تو سمجھ لیں کہ یہ اسم اشارہ ہے۔ یہ قواعد جو ہے میں نے آپ لوگوں کو اس لیے کروائے ہیں کیونکہ یہ آپ لوگوں کو آگے بہت زیادہ کام آئیں گے۔ آپ لوگ ان کو ضرور تیار کریں، ان کو سمجھیں، تاکہ آپ کے آنے والے امتحانات کے لیے بھی اور آپ کے اس سال کے امتحان کے لیے بھی آپ کو بہت زیادہ اس سے مدد مل سکے۔ اور یہ پیپر میں ایز ایم سی کیوز کے طور پر آپ کی ٹیچرز بھی دیتی ہیں اور تعریف کے لیے بھی دیتی ہیں، یعنی شارٹ کویسچنز میں۔ ہمارے پاس چھٹا سوال ہے، دیے گئے اسماء میں سے مذکر اور مؤنث الگ الگ کر کے لکھیں۔ تو مذکر اور مؤنث علیحدہ علیحدہ کرنے ہیں۔ دعا جو ہے وہ مؤنث ہوتا ہے، ظاہر ہے ہم لوگ کہتے ہیں کہ دعا مانگی، تو مانگی سے مراد یہی ہے کہ مؤنث ہے، تو اوپر میں نے مؤنث لکھ دیا۔ آگے ہے عالم، عالم یعنی مذکر ہے، دنیا مؤنث ہے، یعنی یہ ساری دنیا اللہ تعالیٰ نے بنائی، تو ساری جہاں آ جاتا ہے اور بنائی آ جاتا ہے تو مؤنث۔ زینت مؤنث، فضل مذکر، شمع مؤنث، گیت مؤنث، رونق مؤنث، خورشید مذکر اور نور مذکر۔ دیے گئے الفاظ کے جوڑوں کی شناخت کریں اور درست تصور پر ٹک کا نشان لگانا ہے۔ تو یہ ہمارے پاس سوال نمبر 7 ہے۔ تو یہ ہے عرش، فرش۔ تو عرش یعنی زمین، وہ آسمان، اور فرش یعنی زمین ایک طرح سے نا، تو یہ کیا ہو گیا، متضاد ہے۔ یہ متضاد الفاظ ایک دوسرے کے الٹ ہوتے ہیں، اور مترادف الفاظ جو ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے ہم معنی الفاظ ہوتے ہیں۔ تو ہمارے پاس آگے ہے گیت، نغمہ۔ تو یہ ہمارے پاس گیت کا مطلب نغمہ ہوتا ہے نا، تو یہ ہو گیا مترادف۔ جاڑا، گرمی، تو جاڑا سردی کو کہتے ہیں اور گرمی تو گرمی ہوتی ہے، تو یہ ایک دوسرے کے الٹ ہو گئے، تو یہ ہو گیا متضاد۔ اسی طرح مالک، آقا، مالک کا مطلب آقا ہوتا ہے یا آقا کا مطلب مالک ہوتا ہے، تو ہم معنی ہوئے تو یہ مترادف ہوا۔ سلانا یعنی جگانا، تو یہ بھی متضاد ہو گیا۔ آگے ہمارے پاس سوال ہے، سوال نمبر 8 کے دیے گئے الفاظ کے جملے بنائیں۔ تو جملے میں نے آپ لوگوں کے لیے کاپی پہ لکھ رکھے ہیں، تو وہاں سے آئیں شروع کرتے ہیں۔ تو ہمارے پاس جملہ ہے پہلا، صفت اللہ تعالیٰ کی ایک صفت الرحمن ہے۔ دوسرا جملہ ہے فضل، اللہ کے فضل سے میں نے میٹرک کا امتحان پاس کر لیا۔ تیسرا جملہ ہے زندگانی، زندگانی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ عظمت، اللہ کی عظمت ہر ایک شے پہ چھائی ہوئی ہے۔ خوشنما، اللہ نے یہ پھل پھول بہت خوشنما بنائے۔ تو یہ ہمارے پاس ہے الفاظ، جملے ہیں۔ کویسچن نمبر 8 تھا۔ آگے ہے سبق کا خلاصہ لکھیں۔ اس نظم کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری خدائی اور دونوں جہاں کا مالک ہے، وہ ذات اور صفات میں سب سے اعلیٰ ہے۔ اس کا نور چاند، ستاروں اور سورج کی روشنی میں نظر آتا ہے۔ اس نے یہ زمین بنائی اور اس پہ سبزہ اگایا۔ اس نے درخت اور بیل بوٹے لگا کر زمین کو رونق بخشی۔ اس نے سب موسم بنائے، آسمان، زمین، انسان، حیوان، چرند پرند، سب کو اللہ تعالیٰ نے بنایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلائے اور ہمیں علم سکھائے اور ہم اس کی عظمتوں کے گیت گاتے رہیں۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا پہلا یونٹ حمد یہیں ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ میری ویڈیوز کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں مزید آپ لوگوں کے لیے اس طرح کی ویڈیوز بنا سکوں۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔